बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको भारत की इंतहा पसंदी बताएंगे कि एक तरफ उसे चीन से किस तरह से मार पड़ रही है और अभी भी वो पाकिस्तान पर कब्जा करने की बातें कर रहा है। एक तरफ मोदी जी के मिनिस्टर्स मोदी जी की पॉलिसीज बता रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तान पर कब्जा करना है और दूसरी तरफ चीन उनका क्या हाल कर रहा है। इस वक्त चीन भारत का क्या हाल कर रहा है, ये सारी डिटेल्स आपको बताएंगे और आपको बताएंगे कि भारतीय दिफाई तज्जिया निगार भारतीय मिनिस्टर्स को जगाने की कोशिश कर रहे हैं कि होश में आओ, कौन से पाकिस्तान पर कब्जा करने की बात कर रहे हो और रियलिटी को देखो कि भारत की फौज कितने पानी में है और भारत के साथ असल में हो क्या रहा है। तो सारी डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पहली खबर है, पॉसिबली इन 2024 पाक विल बिकम पार्ट ऑफ इंडिया, यूनियन मिनिस्टर। 2024 तक पाकिस्तान भारत का एक हिस्सा बन जाएगा, ये कहना है भारत के एक यूनियन मिनिस्टर का। बीजेपी पार्टी के यूनियन मिनिस्टर कपिल पटेल ने कहा है कि पाकिस्तान के कब्जे में जो आजाद कश्मीर है वो 2024 तक भारत के पास होगा। बीजेपी के यूनियन मिनिस्टर कपिल पटेल महाराष्ट्र में खिताब कर रहे थे और वहां पर मिनिस्टर ऑफ स्टेट पंचायती राज भी थे। भारतीय मिनिस्टर ने कहा कि मोदी को इसलिए वज़ीर आज़म नहीं बनाया गया कि वो प्याज और आलू की कीमत कम करे। लोगों को प्याज और आलू की कीमत पर शिकायत है, लेकिन धड़ाधड़ पिज्जे और मटन खरीदते जा रहे हैं। भारतीय मिनिस्टर ने कहा कि नरेंद्र मोदी इस काम के लिए वज़ीर आज़म नहीं बनाए गए। सिर्फ मोदी और अमित शाह में ही इतना दम था कि उन्होंने कश्मीर से आर्टिकल 35A और आर्टिकल 370 का खात्मा किया और मोदी और अमित शाह ही वो दो लोग हैं जो आज़ाद कश्मीर को भी भारत का हिस्सा बनाएंगे। उन्होंने कहा कि मुझे हैरत है भारतीय अवाम पर कि वो 700 रुपए किलो मटन खरीदते हैं, 500-600 रुपए का पिज़्ज़ा खरीदते हैं, लेकिन 10 रुपए के प्याज उनको 40 में खरीदने पड़े तो वो रोना धोना शुरू कर देते हैं। उन्होंने कहा कि हम महंगाई को डिफेंड नहीं कर रहे, लेकिन मोदी जी इस काम के लिए नहीं आए। और नाजरीन, ये बात हम भी आपसे वक्तन फवक्तन करते रहते हैं कि मोदी की क्या काबिलियत थी। एक चाय वाले को आपने मुल्क का वज़ीर आज़म किस काबिलियत पर बनाया है, उनकी अचीवमेंट्स क्या थी? उनकी अचीवमेंट यही थी कि उन्होंने गुजरात में मुसलमानों का कत्लेआम किया था, उन्होंने अखंड भारत का नारा लगाया था, उन्होंने नारा लगाया था कि वो मुसलमानों का इस मुल्क से खात्मा करेंगे। इसी काबिलियत पर तो आपने उसे वज़ीर आज़म बना दिया, तो फिर रोना धोना किस चीज़ का? उसने ये नारे तो लगाए ही नहीं थे कि वो भारत को तरक्की दिलाएगा, वो कीमतें कम करवाएगा या महंगाई का खात्मा करेगा। ऐसा तो कोई नारा उसने नहीं लगाया था। आप मोदी से ये सवाल पूछें कि आपने अभी तक अखंड भारत क्यों नहीं बनाया या आप उसके लिए क्या कर रहे हैं। आप तो अपने इलाके भी धड़ाधड़ चीन के हवाले करते जा रहे हैं। मोदी को तब तक एक आम भारतीय की तरह यह लगता था कि वो बड़ी आसानी के साथ पाकिस्तान को सबक सिखा देगा, उसकी फौज दुनिया की बहादुर तरीन फौज है। ये तो मोदी को तब पता चला जब मोदी ने अपनी फौज से कहा कि पाकिस्तान को सबक सिखाओ, पाकिस्तान पर स्ट्राइक्स करो। पहली बार उन्होंने पाकिस्तान पर झूठी स्ट्राइक्स का ड्रामा रचाया और भारतीय मीडिया हमेशा की तरह पाकिस्तान को ही झूठा कहता रहा, लेकिन पूरी दुनिया जान चुकी थी कि भारत झूठ बोल रहा है, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी का दौर है। अब प्रोपेगेंडाज नहीं बिकते, अब कोई बात छुपी नहीं रह सकती। फिर 27 फरवरी को दोबारा वो वाकया हुआ। इस बार भारतीय पायलट्स ने सोचा कि किसी तरह हम पेलोड फेंक कर वापस भागने में कामयाब हो जाएं और हम मोदी जी से कह सकें कि हाँ, हमने सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं, हमने सरहद पार की है। लेकिन उनके साथ फिर जो हुआ उस पर भी भारतीय मीडिया झूठ बोलता रहा, भारतीय फौज झूठ बोलती रही, भारतीय हुकूमत झूठ बोलती रही, लेकिन दुनिया ने देख लिया कि क्या हुआ। तो बहरहाल मोदी को तो पता चल गया कि उसकी फौज की इतनी औकात नहीं है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई छोटी मोटी सर्जिकल स्ट्राइक्स भी कर ले। कब्जा करना तो बहुत दूर की बात। फिर चीन इनके कितने इलाके कब्जा कर चुका है, लद्दाख में, अरुणाचल में, गलवान उसने सारे का सारा कब्जा कर लिया है। मार मार कर इनकी फौज की दुर्गत बना देता है, जब उसका दिल करे इनको मारना शुरू कर देता है। दुनिया में वो कौन सी फौज होगी जो कान पकड़ ले, जो मुर्गा बन जाए, जो जमीन पर लेटकर माफिया मांगे? इससे बेहतर है कि आप मर जाएं, अपनी जान दे दें अपने मुल्क के लिए। तो मोदी तो ये बात जान चुका है, लेकिन भारतीय अवाम को कौन समझाए? भारतीय अवाम भी बार बार यही मुतालबा करती है कि अगर पाकिस्तान ये दहशतगर्दी करवाता है तो आप उसे सबक क्यों नहीं सिखाते। और इसमें भारतीय अवाम का कसूर नहीं है, क्योंकि आपने उनको यही बताया है
کہ پاکستان تو کچھ بھی نہیں ہے اور آپ کی فوج دنیا کی بہادر ترین فوج ہے۔ اور عوام کو بھی چھوڑے، بی جے پی کے منسٹرز بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ ہم بڑے آسانی کے ساتھ پاکستان کو فتح کر لیں گے۔ اس پر بھارت کے سب سے بڑے دفاعی تجزیہ نگار پروین سوانے کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جب بی جے پی کے منسٹرز، مودی گورنمنٹ کے منسٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ آزاد کشمیر بھارت کا حصہ ہوگا 2024 میں، اس کا مطلب ہے آپ جانتے ہیں کہ بھارت کے سر پر جنگ سوار ہے۔ پاکستان اور چین کے خلاف بھارت جنگ کرنا چاہتا ہے، جو یقینی طور پر وہ کبھی نہیں جیت سکتا۔ لیکن اس کے باوجود یہ لوگ ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ انہیں بھارتی فوج نے مس گائیڈ کیا ہوا ہے۔ بھارتی فوج کھل کر انہیں سچی بات نہیں بتاتی۔ پھر ناظرین، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ چین نے اروناچل پردیش کے 15 علاقوں کے نام تبدیل کر لیے ہیں، اور اس سے پہلے بھی وہ 8 علاقوں کے نام تبدیل کر چکا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ یہ پورے کا پورا جو اروناچل پردیش ہے یہ ہمارا زینگنن ہے۔ کسی زمانے میں یہاں بھارتی فوج قابض ہوا کرتی تھی، اور اب بھی ہمارے کئی علاقے بھارت کے قبضے میں ہیں، اور پتہ نہیں بھارت ہمارے زینگنن کو اروناچل پردیش یا ایسا کوئی نام لے کر کیوں پکارتا ہے۔ اب چین کی چالاکی دیکھیں، چین کی اسٹریٹجی دیکھیں کہ جو علاقے اس نے قبضہ کر لیے ہیں اروناچل پردیش میں، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ کسی زمانے میں بھارت کے پاس ہوا کرتے تھے اور بھارت نے ان کا نام تبدیل کر لیا تھا، اس لیے ہم نے واپس ان کا نام چینج کیا ہے۔ اور اب بھی بھارت ہمارے زینگنن کے کچھ علاقوں پر قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ جو علاقے اس نے قبضہ کیے وہاں پر اس نے راتوں رات گاؤں بسائے، پھر وہاں کے لوکلز کو برائب کیا کہ آپ جا کر یہاں پر آباد ہو جاؤ، ہم آپ کو یہ مراعات دیں گے، اور ایسا ماحول بنا دیا جیسے یہ علاقے صدیوں سے چین کے پاس ہی ہیں۔ اور جو باقی علاقے ہیں اس میں وہ کیا کر رہا ہے؟ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں سے ایک 17 سال کے لڑکے کو چینی فوج اٹھا کر لے گئی ہے، اور اس کے ساتھ ایک دوسرا دوست ہے جو بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ اور بھارت تو نارملی ایسی خبریں چھپاتا ہے، لیکن اس لڑکے نے سوشل میڈیا پر شور مچا دی اور اروناچل پردیش کے ممبر آف پارلیمنٹ تک پہنچ گیا کہ چینی فوج ہمارے ملک میں داخل ہو کر میرے دوست کو اٹھا کر لے گئی ہے، اور اس ایم پی نے بھی شور مچا دیا پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر۔ تو یہ بات کھل گئی، بھارتی فوج کو چین سے رابطہ کرنا پڑا، اور کچھ عرصے بعد چین نے اس لڑکے کو واپس کر دیا، اور چین نے بھارت کو وارننگ دی کہ آپ بارڈر سیکیورٹی کا خیال رکھیں، آپ کے لوگ ہمارے ملک میں داخل ہو رہے ہیں۔ وہی بات کہ یہ سارے کا سارا اروناچل پردیش تو ہمارا زینگنن ہے، اگر آپ اپنے لوگوں کو، اپنی فوج کو یہاں سے نہیں نکالیں گے تو آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا رہے گا۔ چین نے کہا کہ بھارتی میڈیا ہمارے خلاف پروپیگینڈا کر رہا ہے کہ ہم بھارت میں گھسے اور لڑکے کو اٹھا کر لے گئے۔ یہ لڑکا ہماری حدود کے اندر داخل ہوا، اس نے بارڈر کراس کیا، یہ چین میں گھس گیا، اور ہم نے تو اسے ہیومینیٹیرین ایڈ دی، ہم نے اس سے ضروری پوچھ گچھ کی اور اسے ہیومینیٹیرین ایڈ دی۔ اب اس لڑکے نے کیا انکشاف کیا ہے؟ انڈیا ٹوڈے کی خبر ہے، I was given electric shocks by Chinese PLA says abducted Arunachal boy۔ وہ کہتا ہے کہ چین کی فوج نے مجھے بجلی کے جھٹکے دیے۔ وہ کہتا ہے انہوں نے مجھے 9 دن تک باندھ کے رکھا ہوا تھا، انہوں نے میرے ہاتھ باندھے، مجھے جنگل میں لے گئے، اور پہلے ہی دن انہوں نے مجھے ٹارچر کیا، مجھے بجلی کے جھٹکے دیے۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے ہتھکڑی لگائی رکھی، میرے سر پر کپڑا ڈالی رکھا، اور مجھے چائنیز آرمی کے کیمپ میں لے گئے، وہاں مجھے کھانا اور پانی دیتے رہے۔ اروناچل پردیش کا ممبر آف پارلیمنٹ تاپر گاؤ پھر کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا، این ڈی ٹی وی کی خبر ہے، اروناچل بی جے پی ایم پی سیز چائناز آرمی ول کنٹینیو وائلنس ٹل رپورٹ۔ اس نے کہا کہ چین کی فوج یہ وائلنس جاری رکھے گی۔ انہوں نے کہا کہ اروناچل پردیش میں گھنے جنگلات ہیں جن پر چین دعویٰ کرتا ہے کہ یہ ہمارے علاقے ہیں، ہمارے لوگ وہاں پر شکار کے لیے بھی جاتے ہیں، جڑی بوٹیاں کلیکٹ کرنے بھی جاتے ہیں، اور چین ان کو اٹھا لیتا ہے، اور پھر ان لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ وہ کہاں گئے۔ تو میں اپنی اتھارٹیز سے اپیل کرتا ہوں کہ چین کے ساتھ بیٹھیں اور اس مسئلے کا جو بھی حل نکالتے ہیں نکالیں اور اس مسئلے کو ختم کریں، ورنہ چین روزانہ ہمارے لوگوں کو اٹھا کر لے جاتا رہے گا۔ تو یہ حال ہو رہا ہے بھارت کا اور ساری دنیا دیکھ رہی ہے، لیکن بھارت کے منسٹرز کو اب بھی لگتا ہے کہ مودی جی کشمیر فتح کریں گے، اکھنڈ بھارت بنائیں گے۔ پروین سوانے کا ایک اور ٹویٹ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 2 علاقے جن پر چین جلد از جلد قبضہ کرنا چاہتا ہے وہ ہیں تائیوان اور تبت، اور تائیوان کا راستہ تبت سے ہو کر جاتا ہے۔ 2024 تک سارے کا سارا تبت چین کے قبضے میں ہوگا۔
भारत कह रहा है 2024 में वो कश्मीर फतह करेगा। प्रवीण स्वाने कह रहे हैं 2024 तक सारे का सारा तिब्बत आपसे जाने वाला है, कुछ कशीदगी के जरिए, कुछ ग्रे जोन ऑपरेशंस के जरिए। ग्रे जोन ऑपरेशंस क्या होते हैं? जब आप गोली नहीं चलाते, आप मार मार कर, डंडे मार मार कर फौजियों को वहां से भगा देते हैं। यही कर रहा है चीन। और बाकी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव डिप्लोमेसी के जरिए जो वो एशियन में कर रहा है। और फिर एक और ट्वीट में वो कहते हैं कि तिब्बत इंक्लूड्स अरुणाचल प्रदेश विच चाइना कॉल्स साउथ तिब्बत। उन्होंने कहा कि जो तिब्बत वो कब्जा करने वाला है उसमें सारे का सारा अरुणाचल प्रदेश भी आता है, जिसे चीन साउथ तिब्बत कहता है। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।